बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि लगता है अरब अमारात का अब जो आलमी सतह पे या आसपास के अरब ममालिक के अंदर पंगेबाजी का अब शौक पूरा होने जा रहा है। नाज़रीन, यमन के अंदर जो यमनी अवाम है उसने जो अरब अमाराती फ़ौज है उसके साथ वो कर दिया है कि जिसके बारे में सोचा भी नहीं जा सकता। आप अंदाज़ा लगाइए कि किसी फौज से, ट्रेंड फौज से अवाम अगर गाड़ियां छीन ले और उनको फेंटी लगाना शुरू कर दे तो उनकी हालत क्या होती है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। सऊदी अरब की जानिब से 3 एयर स्ट्राइक्स भी की गई हैं, इसकी ताज़ा तरीन अपडेट। और नाज़रीन, सूडान के अंदर भी अरब अमारात की जो हमायत याफ्ता फोर्सेज हैं उनकी दौड़ें लग गई हैं। सऊदी हमायत याफ्ता फोर्सेस की जानिब से बड़ा हमला शुरू करके नॉर्थ के एरियाज़ के अंदर एडवांसमेंट शुरू कर दी गई है। इसकी भी डिटेल्स आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त अरब अमारात की STC जो इनकी हमायत याफ्ता फोर्सेज हैं यमन के अंदर, जहाँ जहाँ पे इनके अड्डे मौजूद थे, कल हमने आपको बताया कि कल एक एयर स्ट्राइक की गई थी और आज नाज़रीन 3 हमले हुए हैं। सऊदी एयरफोर्स की जानिब से 3 अटैक जो अरब अमारात बैक्ड फोर्सेज हैं उनके ऊपर किया गया और अरब अमारात की फोर्सेज भी वहाँ पे मौजूद थी। मैंने कल आपको बताया था कि इसमें से काफ़ी फौज निकल गई है लेकिन बाकी वहाँ पे मौजूद थी जो उनके साथ थी कि चलें हम यहाँ पे मौजूद रहते हैं और कुछ अर्से के बाद दोबारा हम अपना असर और सुख यहाँ पे बढ़ा लेंगे। लेकिन सऊदी अरब शायद बड़े जारहाना मूड के अंदर है। उन्होंने ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी के तहत वहाँ पे फिर जो है वो हमला कर दिया। नाज़रीन, 3 एयर स्ट्राइक्स हुई हैं जिसमें बड़ी तादाद में STC के जो लोग हैं वो मारे गए। लेकिन इसके साथ ही जो ग्राउंड फोर्सेज हैं सऊदी अरब की, वो जो बॉर्डर एरिया के अंदर मौजूद थी वो भी STC के एरिया के अंदर घुसी है और उन्होंने वहाँ पे इनकी दुर्गत बनाई है। और साथ ही साथ नाज़रीन, जो अवाम है, यमनी अवाम जो इनके इन हरकत की वजह से अरसा दराज से वहाँ पे नाला थी, उन्होंने भी अटैक कर दिया। मुख्तलिफ ट्राइब्स ने नाज़रीन जो STC की फ़ौजी गाड़ियाँ हैं वो तक छीन ली और जो जिनको गन्स जो हैं वो नहीं चलानी आती थी तो उन्होंने गन्स के जो मतलब बैट्स होते हैं उनके साथ उनको मारना शुरू किया। और इस तरह की फुटेजेस जो हैं वो अरब अमारात के लिए मज़ीद शर्मिंदगी का बायस बन रही हैं कि किस किस्म की जो फोर्सेस हैं जिनको ये सपोर्ट कर रहे थे और किस किस्म की अरब अमारात की फ़ौज है जो वहाँ पे ये ख्वाब देख रही थी कि वो यहाँ पे एक न्यू सऊदिया जो है वो बनाएंगे। इसके साथ ही नाज़रीन, वहाँ पे हालात जो है वो काफ़ी ज़्यादा परेशान कुन तो हैं ही, लेकिन दूसरी जानिब सूडान के अंदर भी अरब अमारात की बैक गियर लग चुका है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि कुछ टाइम पहले हमने आपको बताया था कि पाकिस्तान जो है उसने वहाँ पे सूडान के अंदर, सूडान की जो फोर्सेस हैं, सूडान के साथ एक अहम मुआहदा किया है जिसके तहत $1 अरब की जो फौजी साजो सामान है वो उनको फराहम करने का ऐलान किया गया था। और ये बड़ा मुआहदा सऊदी इमा के ऊपर, मैंने आपको तब बताया था कि इनकी इतनी बेचारों की इकॉनमी नहीं है सूडान की, तो वो कहाँ से $1 अरब के जो हैं वो हथियार खरीदेंगे, तो वो उसके पीछे सऊदी अरब था। आज नाज़रीन, सऊदी बैक जो फोर्सेस हैं उन्होंने दौड़ें लगवाई हैं जो उनकी अरब अमारात की जो फोर्सेस हैं उनकी वहाँ पे। तो ये बहुत गैर मामूली और बहुत बड़ा आप जो समझ लीजिए कि सेटबैक है कि अरब अमारात का जो असर और सूख आस पास के इलाकों में बढ़ाने का ख्वाब था वो सारे का सारा चकनाचूर हो चुका है। दूसरी जानिब नाज़रीन, आपको ये भी बताते चलें कि इस वक्त 2 बड़े अहम तरीन मामलात हैं। यमन को खाना जंगी का शिकार करने की कोशिश जो है ये इस वक्त मेन एजेंडा जो है वो बन सकता है, क्योंकि इस वक्त जो सूरत हाल वहाँ पे बनी हुई है, आपको पता है कि यमनी जो ख़ास तौर पे जो इंसारुल्लाह हैं वो काफ़ी ज़्यादा ब्रेव लोग हैं और ख़ास तौर पे जो दिफाई टेक्नोलॉजी है और मिसाइल साजी है इसके ऊपर उनकी बड़ी ग्रिप है। तो जो यमनी हौसी हैं वो एक अलग एरिया जो उनके पास मौजूद है। अब जब ये वाला एरिया जहाँ पे STC थी, इस एरिया को कैप्चर करने के बाद और मजीद कुछ इलाके हैं जिनके ऊपर इस वक्त हमले जारी हैं,
تو ان کو کیپچر کرنے کے بعد، کیونکہ جو سعودی بیک گورنمنٹ ہے ان کا ایک ہی پلان ہے کہ وہ پورے کے پورے یمن کے اوپر اپنی حکومت قائم کرے، ویرس جو دوسری سائڈ ہے وہاں پر یمنی حوثی موجود ہیں، اور یمنی حوثی ناظرین جنہوں نے دنیا کی بڑی بڑی طاقتیں جو ہیں جس میں امریکہ ہے اس کے 3 جنگی بحری بیڑے جن کے اوپر اٹیک کر کے انہیں وہاں سے بھاگنے پہ مجبور کیا تھا، اب یوں لگتا ہے کہ ایک وقت میں 2 گیمیں جو ہیں وہ ایک ساتھ کھیلی جا رہی ہیں۔ ایک تو ایس ڈی سی کے نام کے اوپر اب آنے والے دنوں کے اندر ممکنہ طور پہ یہ جو جنگ ہے یہ براہ راست وہاں پہ شروع ہو سکتی ہے یمن کے حوثیوں اور اس کے بعد سعودی حمایت یافتہ حکومت کے درمیان جو ہے یہ جنگ بھی شروع ہو سکتی ہے، اور اس کی وجہ کیا ہے کہ ان کو آپس میں الجھا دیا جائے، آپس میں لڑا دیا جائے۔ اور دوسری جانب ناظرین جو معاملہ ہو رہا ہے وہ یہ ہے کہ ایران آپ کو پتا ہے کہ یمن کے حوالے سے بہت غیر معمولی اہمیت رکھتا ہے، اور یمن میں جو انصار اللہ ہیں ان کی وہ بھرپور مدد بھی کرتا ہے اور ان کے حمایت یافتہ بھی ہیں۔ اب اس پورے سینیریو کے اندر کیونکہ ان کا کلچر ملتا ہے، وہ بھی شیعہ کمیونٹی سے، وہ بھی شیعہ کمیونٹی سے، تو ان کے آپس میں آپ یوں کہہ لیجیے کہ پراکسیز بھی ہیں یہ یمن کے اندر، انہیں پراکسی بھی کہا جاتا ہے کہ ایران کی پراکسی ہیں۔ تو اب ناظرین لیکن جو سب سے بڑی اور اہم چیز ہے وہ یہ ہے کہ اس پورے سینیریو کے اندر جب فلسطین کی مدد کرنی تھی تو انہوں نے باب المندب کو بند جو ہے وہ حوثیوں نے کیا تھا، انصار اللہ نے کیا تھا، اور انصار اللہ یمن جو ہے انہوں نے ہی حملے جاری رکھے تھے، اور پھر انہی کے علاقوں کے اوپر جو دارالحکومت صنعا ہے، صنعا ان کے کنٹرول میں اور ان کا کیپٹل ہے انصار اللہ کا، تو وہاں پہ اٹیک جو ہے ہوتے رہے ہیں، انہوں نے تکلیفیں برداشت کی ہیں، مسائل برداشت کیے ہیں اس کو غزہ کو سپورٹ کرنے کے لیے۔ لیکن اب ناظرین ایک طرف تو ایران کے اندر معاملہ شروع ہو گیا اور دوسری جانب یمن کے اندر، تو آپ ذرا کڑی سے کڑی ملائیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ان کو اپنے اپنے معاملات میں کمزور کرنے تاکہ آئندہ جو ہے یہ کسی قابل نہ رہیں کہ یہ آئندہ آنے والے دنوں کے اندر کو مزاحمت کر سکیں۔ لیکن دوسری جانب ایران جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ کافی مضبوط بھی ہے، لیکن اندر جو سازشیں اور دیگر معاملات اس کے چلتے ہیں وہ ان کے لیے کافی زیادہ پریشان کن ہیں۔ ابھی ریسنٹلی جو کچھ وہاں پہ ہوا ہے، ہو رہا ہے، اس کے پیچھے آپ کو پتہ ہے کہ جو فورن ہاتھ ہیں وہ موجود ہیں، اور اب ناظرین یوں لگ رہا ہے کہ پاکستان جو ہے اس کو بھی کسی ایسے معاملے میں ڈال کر کمزور کرنے کی کوشش کی جا سکتی ہے، کیونکہ اس وقت آ جا کے پاکستان بچتا ہے۔ پاکستان کے پہلے تو مغربی بارڈر کے اوپر آپ کو پتہ ہے کہ خطرات موجود ہیں، وہاں سے دہشت گرد، کل میں نے آپ کو بتایا تھا کہ دہشت گردوں کی بڑی تعداد اب حملہ جو ہے ان ایریاز کے اندر کرے گی، اور مشرقی بارڈر سے پاکستان کو انگیج کیا جائے گا اور یہاں پہ پاکستان کی طاقت کو ڈیوائیڈ کر دیا جائے گا، اور یہ چیز جو ہے وہ اگر کی جاتی ہے تو اس کا مطلب آپ سمجھ لیں گے کہ کون کون سے ممالک ہیں جو اس کو بھرپور سپورٹ کر کے اس مسئلے کو حل کروا سکتے ہیں۔ تو ترکی کے حوالے سے اب فلسطین کے اندر جو پیس کیپنگ فورسز ہیں اس کے اندر کردار ادا کرنے سے اسرائیل انکاری ہے کہ ہم ترکی کو نہیں آنے دیں گے۔ رہی بات پاکستان کی، تو پاکستان نے بھی کہا ہے جی کہ ہمارے تحفظات دور کیے جائیں، اس کے بعد ہم اپنی فورسز بھیجنے کے بارے میں سوچیں گے۔ تو اس وقت جو سچویشن چل رہی ہے ناظرین وہ یہ ہے کہ جو اسلامی ممالک جہاں جہاں پہ مضبوط اسلامی ممالک ہیں ان کو اس وقت ایک پلاننگ کے تحت کمزور کیا جا رہا ہے تاکہ ان کے آپس میں کنفلکٹ بڑھیں، اور جو اس وقت پاکستانی فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر کوششیں کر رہے ہیں کہ ایک مسلم اتحادی فورس بنے، تو اب اس کو سبوتاژ کرنے کی کوشش کی جا سکتی ہے۔ یہ اس وقت ناظرین تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔